हम रंग व नस्ल बरादरी के बेस पे, हम मसलकों के बेस पे एक दूसरे से नफरत करने बैठ जाते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो हमारा उन्वान है वो चैप्टर नंबर 7 सूरतुल आराफ की आयत नंबर 24 से लिया गया है। ये आयत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब बताया कि आदम और हवा जब उन्होंने ममनुआ दरख्त से फल खा लिया तो उनकी शर्मगाहें उन पे ज़ाहिर हो गईं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको जन्नत से निकलने का कहा और कहा कि आज से तुम सब एक दूसरे के दुश्मन हो। तो इसमें जो वर्ड यूज़ हुआ है इहबितु, जो जमा का सीगा है, जिसमें कम से कम 3 लोग इन्वॉल्व हैं। तो 3, एक आदम, एक हव्वा, एक शैतान। तो तीनों एक दूसरे के दुश्मन हो गए, लेकिन असल जो दुश्मनी थी वो आदम और शैतान के बीच में थी। पर शैतान ने अपनी दुश्मनी भुला दी और हम इंसानों को आपस में लड़ा दिया। आज मियाँ बीवी एक दूसरे के दुश्मन हो जाते हैं और एक दूसरे से नफ़रत करने लग जाते हैं। बहन भाई एक दूसरे से हसद करते हैं, नफ़रत करते हैं, मुकाबला करते हैं। इसी तरह बहुत सारे मुल्क एक दूसरे से इक़्तिदार में और वसाइल के हसूल में जंगें करते हैं, जिसमें हज़ारों लाखों इंसान एक दूसरे को ख़त्म कर देते हैं और ऐसे वेपन्स यूज़ किए जाते हैं, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, ताकि कोई बचे ही ना। सिर्फ इस नफ़रत में और इस अदावत में कि उनका रंग, उनकी नस्ल, उनका मज़हब हमारा जैसा नहीं है, लेकिन हैं सब आदम की औलाद। उन्हीं आदम और हव्वा की औलाद हैं जिनको जन्नत से निकाला शैतान ने। तो उस शैतान ने अपने वसवसे के ज़रिए उनको इतना बहका दिया, इतना भड़का दिया कि वो भूल गए कि शैतान उनका दुश्मन था। वो आपस में एक दूसरे से दुश्मनी में लग गए। इसी चीज़ का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत सारी जगह कुरान करीम में मेंशन किया है। ठीक है, सूरह ताहा के अंदर भी आप देखेंगे यही सेम टॉपिक रिपीट हुआ है। तो हमें सिर्फ ये सोचना है कि आज हम अपनी दुश्मनियों को भुला के आपस में मोहब्बत से रहें, इस्लाम के असूल अपना के, और ये समझ के कि दुनिया एक आजमाइश है। दुनिया में हम हमेशा के लिए रहने नहीं आए हैं। अगर कोई और हमारा भाई हमसे 2 रोटी ज़्यादा खा लेगा तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारी ज़िंदगी तो खुशी से गुजर रही है ना, हमें क्यों मज़ीद से मज़ीद की चाह है। हमें फरमाया गया है कि बनी आदम को अगर सोने का एक पहाड़ दिया जाए तो वो दूसरे की ख्वाहिश करता है, और जब उसको दूसरा दिया जाए तो वो तीसरे की ख्वाहिश करता है। तो उसका मुंह किसी चीज़ से नहीं भरता जब तक कि उसके मुंह में कब्र की मट्टी ना चली जाए। ठीक है, कब्र की मट्टी ही उसकी भूख को मिटा सकती है। सूरह तकासुर में कहा गया अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, कि हमें मालों की कसरत, हमें चीज़ों की कसरत में एक इतना बढ़ा दिया कि हमने अपनी कब्रें जाके देखी। तो हमें ये हवस, एक दूसरे से मुकाबला, ये सब ख़त्म करना पड़ेगा। और जो शैतान की पॉलिसी है डिवाइड एंड रूल, वो ख़त्म करना पड़ेगा कि हम एक दूसरे को ज़बानों की बेस पे, फ़िरका वारियत के ऊपर, सूबाई बेस पे, हम रंग व नस्ल बरादरी की बेस पे, हम मसलकों के बेस पे एक दूसरे से नफ़रत करने बैठ जाते हैं और अपना असल मकसद भूल जाते हैं कि हम इस दुनिया में इम्तिहान के लिए आए हैं। ये दुनिया हमेशा की जगह नहीं। तो यहाँ पे हमें सब्र से और इस्तकामत से और अपने आप को थाम के चलना है और सामने वालों के सबके हकूक़ पूरे करके चलना है। और अगर हमने ये इस इम्तिहान में कामयाब हो गए तो शैतान हार जाएगा और हम सब इंसान जीत जाएंगे और हम सब जन्नत में होंगे, जिस जन्नत से उसने हमारे वालिदैन आदम और हव्वा को निकलवा दिया, और हम सबको भी उधर से निकलवाने का रेडी बैठा है, उसकी पूरी तैयारी है। और वो कंसिस्टेंट है, वो रोज़ाना काम करता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आप जो भी काम करो थोड़ा करो लेकिन बाकायदा करो। हम
کنسسٹنٹ نہیں ہیں، ہم باقاعدہ نہیں کرتے کوئی بھی کام، لیکن شیطان اپنا کام باقاعدگی سے کر رہا ہے، وہ روز لگا ہوا ہے اور اس کے چیلے لگے ہوئے ہیں تاکہ ہم سب کو آپس میں لڑا کے اپنا اصل مقصد بھلا دیں اور ہم اسی دنیا کی محنت میں تھک ہار کے بیٹھ جائیں اور ہم اپنی آخرت کو بھلا دیں۔ اور ایک دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فرشتہ جب ہماری روح قبض کر لیتا ہے تو تب ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم نے دنیا میں سارا وقت ضائع کر دیا اور اپنے اصل مقصد کو بھلا دیا۔ شیطان کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان اپنا تخت پانی پہ لگاتا ہے اور اس کے بعد اپنے چیلوں سے رپورٹ لیتا ہے کہ بھئی تم نے کیا کیا۔ ایک آ کے بولتا ہے میں نے فلاں کو فلاں کے بارے میں بھڑکایا تو اس نے اس کو یہ برا بھلا کہا، شیطان اسے کہتا ہے تم نے کچھ نہیں کیا۔ پھر دوسرا آتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے آج میاں بیوی میں جدائی ڈال دی، تو شیطان اس کو بلاتا ہے، اپنے پاس بٹھاتا ہے کہ تم نے بہت اچھا کام کیا۔ جب ہمارا فیملی سٹرکچر، ہماری لائف آج کل آپ دیکھیں کہ سنگل موم اور سنگل فادر، سنگل پیرنٹ کا کانسیپٹ ہو گیا ہے، تاکہ جو بچے ہیں جب ہمارا فیوچر ہی خراب ہوتا جائے گا، جب ہماری آنے والی نسلوں پہ کسی کا دھیان دینے کا ٹائم ہی نہیں ہے، سب جب سنگل پیرنٹ ہوگا تو وہ کمانے پہ دھیان دے گا اور کوئی ماسی یا کوئی اور اس بچے کو پال رہا ہوگا، اور کوئی کسی کا بچہ نہیں پالتا، کوئی کسی کا بزنس نہیں چلاتا۔ یہ بیسک اصول ہے لائف کا۔ تو اگر ماں باپ دونوں مل کر اپنے بچوں کو پالیں گے تو ہماری آنے والی نسل بھی اچھی تیار ہوگی اور شیطان کے تمام فتنوں سے بھی پاک ہوگی، اور وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی بنے گی اگلے جہاں میں، کیونکہ آپ میں کسی بھی وقت اس دنیا سے جا سکتے ہیں، تو وہ جو بچے ہیں وہ بھی اگلے 60-70 سال کے لیے اس دنیا میں ہیں، اور جب تک وہ ہیں وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور اگر یہی عمل جاری رہا، انہوں نے اپنی اولاد کو اس حساب سے تیار کیا، تو وہ بھی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے۔ اسی لیے ہمیں دعا بھی سکھائی گئی ہے، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، کہ جو لوگ آپ کے آگے پیچھے سے، آپ کی اولاد اور ان کی اولاد جب قبروں سے اٹھے گی روز قیامت، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ لوگ متقین کے امام ہیں یا آپ شیاطین کے امام ہیں، کیونکہ انسانوں میں سے جو شیاطین ٹرین ہوئے ہیں، شیاطین جو ابلیس عزازیل نے ٹرین کی ہیں چیلے انسانوں میں سے، وہ سب آپ کی اور ہماری نسلوں میں سے ہی ہیں۔ تو ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم اپنی آپس کی دشمنی بھلانے کے لیے تیار ہیں، اپنا بغض، اپنا کینہ، اپنا حسد، اپنا مقابلہ، اپنی ایگو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم سب مل کے شیطان کو ہرانے کے لیے تیار ہیں۔ تو دیکھنا پڑے گا کہ حزب الشیطان زیادہ طاقتور ہے یا حزب اللہ زیادہ طاقتور ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون اللهم صل على سيدنا محمد
وصحبه وسلم.